SQ डिजिटल स्कूल जा रहा है अपने नए मेहमान के साथ लाइव. हमारे साथ ज्वाइन रहें. अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नादिया शकील और मैं GSQ डिजिटल स्कूल के इंटरव्यू डिपार्टमेंट की हेड हूं, ट्रेनर हूं और मेरा मकसद है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को फ्रीलांसिंग के बारे में बता सकूं और उन्हें इस काबिल बना सकूं कि वो कम से कम 1 लाख माहाना कमा सकें और अपने माशी मसाइल पर काबू पा सकें. इसी मकसद के हुसूल के लिए आज हमारे साथ मौजूद है हमारे मेहमान उसामा अहमद. इनका ताल्लुक लाहौर से है और ये फाउंडर हैं सक्सेस रेसिपी के और UA फैशन हाउस के. इसके अलावा ये ग्राफिक डिजाइनर हैं बिहेंस के. तो बिना ताखिर हम अपने मेहमान को वेलकम करते हैं और जानते हैं उनसे उन्हीं के बारे में. अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? Walaikum salam, and thank you so much for inviting me in this interview session. And really like how you have introduced me. And yeah, thank you so much. थैंक यू सर. मैं भी आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आपने इतनी कीमती टाइम में से हमारे लिए टाइम निकाला और हमें इज्जत बख्शी. बहुत शुक्रिया सर. मैं चाहूँगी कि आप अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन कराइए हमारे देखने वाले और सुनने वालों के लिए. First of all, Assalamu alaikum. My name is Osama Ahmed. I am an honest person who I am an honest and hardworking person who believes in honesty and good working relations. I'm a graphic designer, visual storyteller. Uh, I have done a lot of projects in graphic designing. Also, I'm doing video editing, animations, whiteboard animations, sound editing, and all that stuff. So this was my little introduction. माशाल्लाह से सर मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आप UAE फैशन हाउस के CEO हैं. तो आपको अपने फैशन बिजनेस में किस बात पर सबसे ज्यादा फख्र है? आपको किस बात पे फख्र है कि मैंने ये बनाया तो मुझे अच्छा लगता है? इस बात पर वो कौन सी बात है? First of all, Nadia, I will be very honest. UA Fashion House was an experiment, you can say. یہ ایک تجربہ تھا، ایک سوچ تھی، ایک کوشش تھی، ایک اچھی کوشش تھی جو کہ کامیاب نہیں ہو سکی. میں معذرت چاہتا ہوں کہ میں نے ابھی بھی اس پروفائل پر اپنے پروفائل پر لکھ کے رکھا ہوا ہے. اس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو میں بتاتا ہوں. ایک تھنکنگ تھی. There is a friend of mine on Facebook. Her name is Rehana. I don't know her exact name, but the thing is, she was into clothing business. وہ بچیوں کے، بڑوں کے، خواتین کے جو کپڑے تھی وہ واٹس ایپ اسٹیٹس پہ لگا کر اور فیس بک اسٹیٹس پہ لگا کر بیچا کرتی تھی. تو میری ان سے تھوڑی سی دعا سلام ہوئی، تھوڑا سا ہمارے خیالات، ہمارے اظہار ملنا شروع ہوئے. تو میں نے سوچا کیوں نہ ایک چھوٹی سی کوشش کی جائے. میں نے ان سے کپڑوں کی تصاویر لی. آئی ایم سوری، ہوسٹ ہماری چلی گئی ہیں. لیٹ ہر کم دین آئی ول کنٹینیو. سوری سر میں آپ کی بات سن نہیں پائی. پلیز ریپیٹ کر دیجیے تھوڑا سا. کوئی ایشو نہیں ہے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ وہ کپڑے بیچا کرتی تھیں بچیوں کے اور خواتین کے. تو میں نے کہا کہ ان کے ساتھ ایک کاروبار کیا جائے. میں اپنے
फेसबुक का एक ई कॉमर्स टाइप का एक पेज बनाऊं, जैसे दराज है, जैसे बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, बहुत सारी वेबसाइट्स हैं, ई कॉमर्स वेबसाइट्स हैं, वैसा एक फेसबुक का पेज बनाऊं और उस पर कपड़े लगाऊं थोड़ा थोड़ा मार्जिन रख के। तो थिंकिंग ये थी, सोच ये थी कि जैसे मुझे ऑर्डर आएगा मैं वही एड्रेस उस खातून को दूंगा और वो मेरे दिए हुए एड्रेस पर वो कपड़े जो होंगे वो भेज दिएंगी। सो ये एक सोच थी, एक कोशिश थी, बट मेरी कोशिश ये थी कि बिल्कुल कोई भी पैसा, कोई भी इन्वेस्टमेंट लगाए बगैर इस बिजनेस को चलाया जाए। तो I didn't get any order. Ultimately, it become fail. मकसद ये है अपनी प्रोफाइल पर इसको रखने का, बिकॉज एक याद रखने के लिए कि ये प्रोजेक्ट मैंने किया है, उसका एक लोगो मैंने तैयार किया था एंड उसको थोड़ा सा मैंने ग्राफिकल वर्क किया था। सो ये वजह है कि मैंने अपनी प्रोफाइल से उसको नहीं हटाया। सो इट वाज यूए फैशन हाउस। मे बी फ्यूचर में कभी मुझे मौका मिले, कभी फुर्सत मिले तो मैं यूए फैशन हाउस को एक नई पहचान दे सकूं। या इंशाल्लाह सर, और हर काम से बंदा कुछ ना कुछ सीखता है, तो आपने इससे भी कुछ ना कुछ सीखा होगा, अगर नहीं चला तो इसमें भी कोई बेहतरी होगी। जी सर मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन करना चाहती हूँ, बिहेंस पर आप ग्राफिक डिजाइनर हैं, इसके बारे में हमें थोड़ा सा बताइए। behance.com इज अ प्लेटफॉर्म। ये कोई कंपनी नहीं है, कोई जॉब नहीं है, मैं इस पे जॉब नहीं करता, मैं इस पे ग्राफिक डिज़ाइनर नहीं हूँ। सो द थिंग इज, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। जो भी डिज़ाइनर्स होते हैं उनका एक पोर्टफोलियो होता है। आपने अक्सर टर्म सुना होगी पोर्टफोलियो। अपना पोर्टफोलियो, आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग करते हो, वेयर इज योर पोर्टफोलियो, अपना आपने क्या काम किया है रिसेंट में। पोर्टफोलियो का मतलब ही ये है कि आपके बेस्ट वर्क्स जो हैं वो एक जगह पर पड़े हों, आप वहाँ आपने किसी को दिखाना, आप बजाय इसके कि उसको तस्वीरें भेजो, ये देखो ये भी मैंने बनाया है, उसको वीडियोस भेजो, ये वीडियोस मैंने एडिट की हैं, और उसको वेबसाइट्स के स्क्रीनशॉट्स भेजो कि ये मैंने बनाई हैं। आप इसकी बजाय ऐसा करो कि एक प्लेटफॉर्म है ग्राफिक डिज़ाइनर्स के लिए, उसका नाम है Behance. Behance.com is a website, is a platform where every designer create his or her portfolio. अपने बेस्ट डिज़ाइन जो होते हैं वो वहाँ पर जाके लिस्ट करते हैं लोगों को दिखाने के लिए। वहाँ पर आते हैं लोग, जो बायर्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, और जो डिज़ाइनर्स हैं, जो फ्रीलांसर्स हैं, वो वहाँ पर जाते हैं। अपने जो डिज़ाइनर्स हैं वो अपने बेस्ट वर्क्स लिस्ट करते हैं, और जो कस्टमर्स और बायर्स हैं वो वहाँ से जाके उन डिज़ाइनर्स को हायर करते हैं। एंड वो वहाँ पे उनका रिसेंट वर्क भी देख लेते हैं, सब कुछ देख लेते हैं, और उनको अगर अच्छा लगता है उसका काम तो वो वहाँ से जाके डिज़ाइनर्स को हायर कर लेता है। एक तो मकसद ये है ना कि डिज़ाइनर्स को हायर कहाँ से किया जाए, Behance.com से किया जाए। अगर आपने अपना पोर्टफोलियो, आप एक डिज़ाइनर हो, ग्राफिक डिज़ाइनर अपने आप को कहते हो, और आपका पोर्टफोलियो नहीं है, देन आई एम सॉरी टू से यू आर नॉट अ ग्राफिक डिज़ाइनर। आपका एक पोर्टफोलियो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उसके लिए Behance.com आपको एक फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप अपना पोर्टफोलियो वहाँ पर जाके क्रिएट कर सको। सो दिस इज़ Behance.com। और मैंने क्यों लिखा है ग्राफिक डिज़ाइनर एट Behance.com, बिकॉज वहाँ पर मेरा पोर्टफोलियो मौजूद है। तो आप कोई भी वहाँ से जाके मेरा पोर्टफोलियो एक्सेस कर सकता है, देख सकता है कि मैंने क्या क्या काम किए हुए हैं। सो this is graphic designer and this is me as a graphic designer on Behance.com. थैंक यू सर, क्योंकि मुझे वाकई में नहीं पता था कि ये क्या है, इसलिए मैं आपसे जानना चाह रही थी कि ये किस तरह होते हैं। पोर्टफोलियो हमने भी बनाया है, लेकिन किसी और वेबसाइट पर उस पर बनाते हैं, लेकिन Behance का नाम
मैंने आज पहली दफा आपके प्रोफाइल पे देखा था, तो वहीं से मैंने कहा कि आपसे जान लेना बहुत जरूरी है कि ये कौन सा प्लेटफॉर्म है। फाइवर सुना है मैंने और बहुत से अपवर है, freelancer.com है, तो ये कौन सा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर ग्राफिक डिजाइनर काम कर रहे होते हैं। तो मेरा मकसद यही था नादिया, आपसे जानना कि I'm sorry to interrupt जी you. जी I'm sorry to interrupt you. जी सर। पहले नहीं था behance.com पे कि आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, आपको कोई हायर कर सकता है, बट रिसेंटली behance ने एक ये न्यू फीचर लॉन्च किया है कि आप पोर्टफोलियो बिल्ड करने के साथ साथ अपने आप को हायर भी करवा सकते हो, वहाँ पर बता सकते हो, अपना ऑलरेडी रेट बता सकते हो, आप फिक्स प्राइस पे करना चाहते हो या आपका निगोशिएबल प्राइस है, या आप ये सारा कुछ वहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हो। तो सो आई थिंक दिस इज pretty good for freelancers and graphic designers. ग्रेट, जबरदस्त इंफॉर्मेशन, बहुत शुक्रिया सर शेयर करने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन करना चाहूंगी कि सक्सेस रेसिपी के भी आप फाउंडर हैं, तो इसके बारे में हमें थोड़ा सा बताएं कि ये क्या है, किस तरह काम करते हैं, क्या क्या मुश्किलात आपको पेश आए, इसके हवाले से थोड़ा सा बताएं। मैंने बहुत सारे काम किए हुए हैं, बहुत सारे को लिखे भी नहीं है। एक्चुअली सक्सेस रेसिपी एक नौमौलूद बच्चा है। आई थिंक इसको यही कहना ही मुनासिब रहेगा, बिकॉज सक्सेस रेसिपी के बारे में अगर मैं बताऊं, सो थोड़ा सा फ्लैशबैक की तरफ चलते हैं। आई एम सॉरी, मैं आपका अगर ज़्यादा टाइम नहीं ले रहा, तो आपका अगर टाइम लिमिट है तो मुझे बता दीजिएगा कि बस इससे ज़्यादा मैं नहीं इस इंटरव्यू को एक्सटेंड कर सकती। बट नहीं सर, आप हमें बताएं कि कहाँ से आपने स्टार्ट किया और या कहाँ से ये आया आपके दिमाग में, हमें बताएं सर, हम जानना चाहते हैं। एक्चुअली अगर मैं स्टार्ट से शुरू करूं, व्हेन इट्स वन or more than 1 years ago, when I came across Mr. Rihan Alawala, when he was saying you should conduct interviews. इससे क्या होगा, आपका सोशल सर्कल बढ़ेगा, आपको लोग जानेंगे, आप लोग पहचानेंगे, आपको लोग रीच आउट करेंगे, आपका एक आप स्पेसिफिक टाइप के लोगों से बाहर आके आप एक न्यू चीज़ें एक्सप्लोर करेंगे। सो इट वाज अ ग्रेट टर्निंग पॉइंट फॉर मी, और बहुत सारे लोगों का यही टर्निंग पॉइंट होता है। आई नो दैट। फिर क्या हुआ, फिर ऐसा हुआ कि मैं ग्राफिक डिज़ाइनर भी था, साथ में मैं चीज़ों को नेम भी करता था। मैं बहुत सारे काम मैं पहले ऑलरेडी कर रहा था, बिकॉज यूट्यूब पर मैं पहले काम कर चुका था और वीडियोस बना चुका था। सो आई हैड अ लिटिल एक्सपोजर ऑफ ऑल दिस स्टफ। तो फिर मैंने स्टार्ट किया, इंटरव्यूज़ कंडक्ट करना मैंने स्टार्ट किया। मुझे याद है, मैंने इसके लिए पूरी एक डिज़ाइन कैंपेन रेडी की कि जब मैं किसी का इंटरव्यू करूँगा और उसको यूट्यूब और फेसबुक पर लगाऊंगा तो उसका थंबनेल कैसा होगा। सो मैंने उसका एक टेम्पलेट रेडी की कि मैं क्या करूँगा, मैं ये टेम्पलेट हर दफ़ा ये टेम्पलेट खोलूँगा, इस गेस्ट की तस्वीर की जगह मैं उसका जिसका इंटरव्यू लूँगा उसकी तस्वीर लगा दूँगा, और हर दफ़ा अपनी नई तस्वीर लगा दूँगा, और दरमियान में टेक्स्ट क्या लिखूँगा, एक स्पेसिफिक मैंने हेडलाइन लिखी कि तो उसके नीचे जो है ना, मीट अ डॉक्टर, मीट अ इस तरह। फिर मैंने उसके प्रोफेशन लिखा और नीचे उसका नाम लिखा। सो इफ आई विल इंटरव्यू यू, मैं आपका नाम कैसे लिखूंगा, मीट एन एजुकेशनिस्ट ऑन सक्सेस रेसिपी शो, नादिया सिखाने वाली। सो मैं ऐसे आपका नाम लिखूंगा, आपकी तस्वीर लगाऊंगा। तो ये एक मेरी प्रॉपर डिज़ाइन कैंपेन रेडी की मैंने, प्रॉपर थंबनेल टेम्पलेट रेडी की। सो यहाँ से स्टार्ट हुआ सक्सेस रेसिपी का सफ़र। सक्सेस रेसिपी पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने इंटरव्यूज़ ही किए हैं। थिंकिंग प्रोसेस ये था कि मैं क्या करूँगा, मैं लोगों से उनकी कामयाबी के राज जानूँगा और वो लोगों को बताऊँगा। सो तो असल में ये था इसके सक्सेस रेसिपी का पीछे जो थिंकिंग प्रोसेस था वो ये था। बट कुछ
इंटरव्यूज़ करने के बाद 20-25 इंटरव्यूज़ करने के बाद मैं थोड़ा ट्रांजिशन से गुजरा, मुझे थोड़ा सा वो स्टॉप करना पड़ा। कुछ इश्यूज थे, कुछ सेटअप का इश्यूज थे, कि हम मूव हो रहे थे, पाकिस्तान में मैं था, मैंने यहाँ आना था, एवरीथिंग वाज गोइंग ऑन। सो अब सक्सेस एसईबी का एक ही मकसद है, सक्सेस एसईबी को एक ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म बनाना है कि वहाँ पर कोई भी कुछ भी सीखना चाहता है तो वो सीख सकता है। खान एकेडमी अगर आपने नहीं देखी तो आप ज़रूर देखिएगा, khanacademy.com पे आप ज़रूर जाइएगा। वहाँ से कोई भी तालीम आपकी हो, आप प्ले ग्रुप में हैं या आप पीएचडी कर रहे हैं, वहाँ से जाके आप फ्री में पढ़ सकते हैं। तो वो मेरी इंस्पिरेशन है, मैं वैसा एक प्लेटफॉर्म बनाना चाहता हूँ। सक्सेस एसईबी को एक दिन मैं वैसा प्लेटफॉर्म ज़रूर बनाऊंगा। अभी विजन क्लियर नहीं है, हमें नहीं पता कि इस तरह किस तरह लेकर चलना है, किस तरह क्या इनिशिएटिव्स लेने हैं, क्या छोटे छोटे स्टेप्स लें ताकि एक दिन वो एक खान एकेडमी की शक्ल धार ले। सो सक्सेस रेसिपी को इसलिए मैंने स्टार्ट में ही नौमौलूद बच्चा कह दिया, बिकॉज वो उसको पता ही नहीं है कि उसने कहाँ जाना है। वो बस अभी भटका हुआ है, अभी जो है ना बहुत सारे लोगों से मदद मांग रहा है, हेल्प की अपील कर रहा है। बट लेट्स सी व्हाट फ्यूचर हैज डिसाइड फॉर अस। या दिस इज सक्सेस रेसिपी। माशाल्लाह से आपकी थिंकिंग बहुत ज़बरदस्त है और सक्सेस रेसिपी ये वाकई में एक क्रिएटिविटी है। सर मैं जानना चाहती हूँ कि ये आइडियाज़ आते कैसे हैं? इतनी क्रिएटिविटी कैसे आप सोचते हैं कि मुझे मतलब एक न्यू नेम आपने सोचा कि ये रेसिपी सक्सेस रेसिपी की ये होनी चाहिए, लोगों की लाइफ के बारे में वो किस तरह सक्सेस होते हैं। तो ये थोड़ा सा मुझे बताएं कि आपका जो है आईक्यू लेवल इतना ज़्यादा हाई है, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं हमें सर। नाते मेरा आईक्यू लेवल बहुत ज़्यादा हाई नहीं है, दिस इज जस्ट अ थिंकिंग। मतलब आप बहुत सारे आप क्रिटिकल डिज़ाइन आपने नोट किया होगा, आप इन नो टाइम रेडी कर लेते हैं और वो इतने यूनिक होते हैं। आप खुद कहते हैं कि नहीं, ये जो मैंने डिज़ाइन किया है दिस इज़ एवरीथिंग, आज तक मैंने ऐसा डिज़ाइन रेडी नहीं किया, ठीक है। और वो एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही मुश्किल, बहुत ही कंजेस्टेड डिज़ाइन होता है। बट द डे कम व्हेन आपको एक छोटा सा सिंपल सा डिज़ाइन मिलता है, वो आपने बनाना होता है और उस पर आपको ज़्यादा टाइम लगता है, ज़्यादा आपको फोकस करना पड़ता है। सो द थिंग इज़ के क्रिएटिविटी कम्स विद माइंड। आप किस स्टेट ऑफ माइंड में हो, आप क्या कर रहे हो, परेशान तो नहीं हो, कोई स्ट्रेस तो नहीं है आपको, बिकॉज क्रिएटिव पीपल डिडंट हैव एनी स्ट्रेस, वो कोई भी स्ट्रेस नहीं ले सकते। और स्ट्रेसफुल पीपल क्रिएटिव थोड़े से काम होते हैं। सो तो मैं ये कहूँगा। एंड द सेकेंड थिंग इज़ कि क्रिएटिव होना पड़ता है, कोई भी डिज़ाइनर है ना उसको क्रिएटिव होना पड़ता है। बिकॉज मैं एक बात आपको बताता हूँ कि डिज़ाइनर जो होता है ना वो थोड़ा सा जो है ना चेंज की तरफ जाता है। आप कैनवा पर जाते हैं, जो रेडीमेड टेम्पलेट्स हैं उनको पकड़ते हैं, उन पे टेक्स्ट चेंज करते हैं, तस्वीर अपनी लगाते हैं, आपका डिज़ाइन रेडी हो जाता है। दैट्स द बेस्ट थिंग ऑफ कैनवा। बट इफ़ यू वांट टू डू समथिंग यूनिक, आप क्या करें, आप जाएं कैनवा की कोई सी टेम्पलेट सेलेक्ट करें, आप उसका फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर दें, फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर दें। अच्छा, फ़ॉन्ट स्टाइल कैसे चेंज करेंगे? आप सैंस सेरिफ फ़ॉन्ट्स हैं, सैंस सेरिफ कहते हैं जिनके पाँव नहीं होते। अक्सर आपने फ़ॉन्ट्स देखे होंगे जिनके इस तरह पाँव होते हैं, ठीक है। और सेरिफ फ़ॉन्ट्स होते हैं जिनके पाँव होते हैं ऐसे ऐसे साइड से एक्सटेंड होते हैं। और सैंस सेरिफ होते हैं जिनके पाँव नहीं होते। सैंस सेरिफ फ़ॉन्ट्स होते हैं मीडिया डिजिटल मीडिया के अंदर यूज़ होते हैं, और सेरिफ फ़ॉन्ट्स होते हैं प्रिंट मीडिया में। अक्सर आपने अखबार पढ़ा होगा, अंग्रेजी अखबार पढ़ना, उसके देखना फ़ॉन्ट्स के पाँव होंगे। तो प्रिंट मीडिया में होते हैं सेरिफ फ़ॉन्ट्स यूज़, और सैंस सेरिफ होते हैं जो आपका डिजिटल मीडिया है उसमें सैंस सेरिफ फ़ॉन्ट्स यूज़ होते हैं। फिर कैलीग्राफिक फ़ॉन्ट्स आ जाते हैं। फिर बहुत सारे टाइप्स के फ़ॉन्ट्स हैं, मुझे तो बहुत सारे नाम भी याद है। या तो आप उसका फ़ॉन्ट स्टाइल चेंज कर दें, फ़ॉन्ट का कॉम्बिनेशन बनाएं। अगर एक हेडिंग है, एक सब हेडिंग है, दोनों का
فونٹ چینج ہونا چاہیے اور ایسا لگنا چاہیے کہ دونوں فونٹ ایک دوسرے کے لیے ہی بنے ہوئے ہیں. فرسٹ آف آل میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ ایک فونٹ سلیکٹ کریں بیبس نیو, BEBASNEUE. آپ یہ فونٹ سلیکٹ کریں, اس میں بولڈ, اس میں ریگولر سے لے کر بلیک تک, ریگولر, میڈیم اینڈ بولڈ, یہ تین ویٹ ہوتے ہیں اس کے اندر. آپ اس میں بولڈ فونٹ سلیکٹ کریں اور ایک فونٹ سلیکٹ کریں ہیلویٹیکا, HELVETICA, ہیلویٹیکا. آپ یہ دو فونٹس کے نام یاد رکھیں. جب بھی آپ نے کوئی کمبینیشن بنانا ہو, یہ دو فونٹ سلیکٹ کریں. ہیڈنگ کا فونٹ رکھیں بیبس نیو اینڈ سب ہیڈنگ کا فونٹ رکھیں ہیلویٹیکا. ہیلویٹیکا کا کوئی سا بھی ویٹ جو آپ کو ٹھیک لگے وہ یوز کریں. دین یو سی کہ آپ کی ڈیزائن کی خوبصورتی کا لیول ہی کچھ اور ہوگا. پھر ہر ڈیزائن کے لیے ایک اسپیسیفک کلر ہوتا ہے. لیٹس سپوز کوئی برانڈ ہے خواتین کا, خواتین کے کپڑوں کا, خواتین کے بیوٹی پروڈکٹس کا, میک اپ کا, تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس میں پنک کلر یوز ہوتا ہے, بیکاز پنک کلر ریلیٹ کرتا ہے خواتین سے, لڑکیوں کے ساتھ ریلیٹ کرتا ہے, ٹھیک ہے. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایمبولینسز کا کلر ریڈ ہوتا ہے. ایمبولینس کی جو مارکیٹنگ ہے, ایمبولینس اکثر آپ نے اس کے لال بتی اوپر گھومتی ہوئی دیکھی ہوگی, بیکاز ریڈ کلر مینس ارجنسی, ایمرجنسی. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا پولیس وین کی جو اوپر لائٹ ہوتی ہے وہ بلو کلر ہی ہوتی ہے, بیکاز بلو کلر مینس ٹرسٹ. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ ٹیکسیز کا کلر یلو ہوتا ہے. اکثر آپ نے روڈ سائنس کا کلر یلو دیکھا ہوگا. اکثر آپ نے روڈ کے درمیان میں جو لائنز ہوتی ہیں ان کا کلر بھی آپ نے یلو دیکھا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ یہ دور سے نظر آتا ہے. دور سے آپ گزر رہے ہیں, یلو کلر آپ کو دور سے نظر آ جائے گا کہ یہ ٹیکسی جا رہے ہے, یہ روڈ سائن, آپ دور سے آ رہے ہو آپ کو روڈ سائن نظر آ جائے گا. سو ان کلرز کے اسپیسیفک میننگز ہیں. آپ یہ کلر یوز کریں. اگر آپ کوئی فارمیسی کے لیے کچھ ڈیزائن کریں, آپ بلو کلر یوز کریں. کوئی ارجنٹ ہے, کوئی ایمرجنسی, آپ ریڈ کلر یوز کریں. آپ نے کلیئرنس دکھانی ہے, آپ نے ارجنسی, اپنے ڈیزائن کو دور سے دکھانا ہے, آپ یلو کلر یوز کریں. اس کے علاوہ اور بہت سارے رنگ ہیں, ان کے طرح طرح کے مطلب ہیں, ٹھیک ہے. اب وہ کلر سائیکولوجی کے اکارڈنگ یوز کریں, ٹھیک ہے. اور میں نے اکثر دیکھا ہے کہ بچے جو ہوتے ہیں وہ ڈفرینٹ کلرز, رنگ برنگے ڈیزائنز بناتے ہیں, ڈفرینٹ فونٹس یوز کرتے ہیں. سو دل کرتا ہے کہ ان کو بتائیں, لیکن کیا کریں, ہماری کوئی سنتا ہی نہیں ہے. تو تو آپ اس طرح کریں گے تو آپ کی ڈیزائن میں کریٹیوٹی اپنے آپ آ جائے گی. تو کویسچن آپ کا یہی تھا کہ کریٹیو کیسے ہوا جائے. تو ٹرائی ٹو ڈو سم تھنگ نیو. جو پہلے سے بنا ہوا ہے ٹھیک ہے, وہ بہت اچھا بنا ہوا ہے, بٹ دیٹ ڈزنٹ فٹ ان یور ڈیزائن. آپ نے جو ڈیزائن کرنا ہے وہ سم تھنگ, وہ ڈفرینٹ ہے. وہ جو پہلے آپ ڈیزائن کرنے جا رہے ہیں کسی ملٹی میڈیا ایجنسی کے لیے, اور وہ جو پوسٹ ہے وہ کسی ہاسپٹل کے لیے, کسی ایمرجنسی بیڈ کی تصویر لگی ہوئی ہے, کسی ہاسپٹل کے لیے بنی ہوئی ہے, تو کیسے وہ ریلیٹ ہوگی ڈیزائن سے, سائیکولوجی کیسے میچ کرے گی. سو دا تھنگ از, اگر آپ کچھ کریٹیو کرنا چاہتے ہیں تو کچھ نیو کریں, کچھ نئی چیزوں کی طرف جائیں. پہلے سے بنا ہوا ہے بہت اچھا بنا ہوا ہے, بٹ دیٹ ڈزنٹ فٹ ان یور ڈیزائن. ایگزیکٹلی. لیکن جب آپ اسٹارٹ کرتے ہیں تو آپ کو اتنا زیادہ پتہ نہیں ہوتا. آپ ماشاء اللہ سے کام کر رہے ہیں تو آپ یہ ساری چیزیں نوٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس طرح ہونا چاہیے, اس طرح, کیونکہ آپ یہ سب چیزیں سیکھ چکے ہیں. لیکن جو نئے آنے والے ہوتے ہیں ان کو اتنا نہیں پتا ہوتا. کلر کمبینیشن یہ ایک بہت بڑی بات ہے اور بہت میٹر کرتی ہے. لیکن جو نئے سیکھتے ہیں ان کو اتنا زیادہ گائیڈ نہیں کیا جا سکتا جیسے آپ کبھی ہمیں بتا رہے ہیں کہ ہر میں آپ کو بتاتا ہوں مجھے کسی نے گائیڈ نہیں کیا. میں نے کوئی فارمل ٹریننگ نہیں لی, میں کسی کلاس میں نہیں گیا, اور بہت سارا لیک ہے, سیریسلی بہت سارا لیک ہے مجھ میں, کہ میں بہت سارا کچھ اچھا میں کر سکتا ہوں, بٹ جسٹ بیکاز کہ مجھے فارمل ٹریننگ نہیں ملی, میں کسی کالج میں کسی یونیورسٹی میں نہیں گیا, میں نے کہیں سے کوئی فارمل پڑھائی نہیں کی, تو یہ آپ کی اوور آل پرفارمنس اینڈ اوور آل آپ کی تھنکنگ پروسیس میں بہت زیادہ لیک کی وجہ ہے. سو میں آپ سب ڈیزائنرز جو
जी नए आ रहे हैं, आई रियली अप्रिशिएट एंड आई विल रियली वेलकम ऑल ऑफ यू बाय द डेप्थ ऑफ माय हार्ट। बट मैं आपको एक सजेशन करूंगा कि कभी भी लर्निंग प्रोसेस को रोके नहीं। आप डिफरेंट चीज़ें सीखें और एक फील्ड के अंदर है, ग्राफिक डिजाइनिंग सीख रहे हैं आप उसको ही एक्सप्लोर करें, डिफरेंट टूल सीखें, बट एक टूल्स को मास्टर करें देन अगले टूल पर जाएं। आप बच्चे क्या करते हैं, कभी कैनवा पे सीख रहे हैं, कभी फोटोशॉप, कभी इलस्ट्रेटर, सो बी स्टिक टू वन थिंग एंड वन फील्ड। अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग सीख रहे हैं तो आप वेबसाइट डेवलपमेंट की तरफ ना जाएं, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलपमेंट की तरफ ना जाएं, आप सिर्फ एक चीज़ को पहले फोकस करें, उसमें मास्टर हो जाएं, देन यू कैन मूव टू अदर टूल्स। नहीं तो वही हिसाब होगा कि मास्टर ऑफ आर्टिस्ट बट सॉरी जैक ऑफ आर्टिस्ट बट मास्टर ऑफ नथिंग, कि आपको सारे हुनर का पता है बट लेकिन मास्टर के एक में भी नहीं है। सो आप सबको मैं वेलकम करूंगा बाय द डेप्थ ऑफ माय हार्ट, लेकिन आपको बिल्कुल सर। लर्निंग प्रोसेस नहीं रोकना। आपने चीज़ों को सीखना है, चीज़ों को आगे लेकर जाना है। आपको कैनवा आ गया है, दैट्स वेरी गुड, बट डोंट स्टिक टू जस्ट रेडीमेड टेम्पलेट्स। आप चीज़ें सीखें, कलर साइकोलॉजी पढ़ें, फ़ॉन्ट सिलेक्शन पढ़ें, या बेहतरीन सर। सर मैं ये जानना चाहूंगी कि आप कौन से टूल्स यूज करते हैं, आप कौन से सॉफ्टवेयर पे काम करते हैं? कैनवा है, जिससे फोटोशॉप है, इलस्ट्रेटर है, और बहुत सारी चीजें भी, एआई की भी इतनी सारी सॉफ्टवेयर आ गए हैं जो फौरन काम कर रहे होते हैं। तो सर मुझे ये बताएं कि आप कौन सा यूज करते हैं? नदिया मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ। कैनवा मैं इंडस्ट्रीज को रेकमेंड करूंगा जिनका काम बहुत ही फास्ट फॉरवर्ड है, बहुत ज़्यादा उनको टेंशन है कि एक ही क्लिक में हमारी हजार पोस्ट बन जाए। उनको बहुत सारा टेंशन है, वो बिल्कुल भी टाइम इन्वेस्ट नहीं करना चाहते डिज़ाइन प्रोसेस के ऊपर, क्रिएटिविटी के ऊपर। दे डोंट नीड क्रिएटिविटी, they just need average of work done. Okay, so Canva is the best tool because Canva में रेडीमेड टेम्पलेट्स हैं, वही चीज़ें यूज़ करें, that doesn't matter कि उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो क्रिएटिव है कि नहीं। ठीक है, तो मैं कैनवा भी यूज़ करता हूँ। कैनवा मैंने ये पिछले 4-5 माह में, जब से मैं मलेशिया आया हूँ, मैंने बहुत ज़्यादा यूज़ किया, बिकॉज मैं एक ई कॉमर्स स्टोर पर काम करता हूँ। उनको बहुत सारे पोस्ट चाहिए होती हैं, मुझे मेरे ऊपर बहुत सारा प्रेशर होता है। तो इस सूरत हाल में मैं कस्टमाइज सॉफ्टवेयर की तरफ नहीं जा सकता, बिकॉज मुझे एक वर्क की एवरेज देनी है। और मैं पर्सनली जो पहले यूज़ करता हूँ वो है एडोबी इलस्ट्रेटर। दिस इज़ अ वेक्टर बेस्ड सॉफ्टवेयर, बहुत ज़्यादा हैंडी है, बहुत ज़्यादा कस्टमाइज्ड है, आप तोड़ मरोड़ सकते हो हर चीज़ को। I mean, आपके पास एक स्केयर है, आप उसको कुछ भी शक्ल बनाते दे सकते हो। आप उसके एक कोना ऊपर, दूसरा उधर जा रहा है, दूसरा कोना उधर जा रहा है। सो दिस इज़ वेरी वेरी कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर। आप टूल्स बहुत ज़्यादा हैं, मैं पूरे लर्न तो कर सकता ही नहीं हूँ, बट आपके पास एक पावर आ जाती है कि आप कुछ भी तोड़ मरोड़ कर, कुछ भी आड़ा तिरछा सा, कुछ भी अतरंगी सा कुछ भी बना सकते हैं। लेकिन उससे आप बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बना सकते हैं। एंड बहुत सारे लोगो डिज़ाइन मैंने बनाए हैं, बहुत सारे फ्लायर्स बनाए हैं, बहुत सारे बैनर्स, बहुत सारे थंबनेल डिज़ाइंस, बहुत सारा कुछ डिज़ाइन किया। सो एडोबी इलस्ट्रेटर इज़ द बेस्ट टूल आई हैव एवर लर्नड। या बेहतरीन। सर मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप अभी पाकिस्तान में नहीं है, बाहर हैं, तो क्या वहां पर आप ग्राफिक डिजाइनर के तौर पे काम कर रहे हैं या कोई और जॉब आप कर रहे हैं? एक्चुअली नदिया मैं बताता हूँ आपको। बात यह है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा दौड़ है, बहुत ज़्यादा फास्ट फॉरवर्ड कल्चर है यहाँ पर। या और मैं एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा हूँ, जैसे पाकिस्तान में दराज.pk है, वहाँ वैसे ही यहाँ पर बहुत सारे ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे शॉपी है, लजाडा है। और यहाँ तो टिकटॉक पे आप बकायदा शॉप बना सकते हो, और टिकटॉक यहाँ पर लीड कर रहा है। टिकटॉक इज़ द बेस्ट, मतलब हर चीज़ पीछे छोड़ दी है टिकटॉक ने। टिकटॉक पे आप रील्स देखते हो, ऐसे स्क्रॉलिंग करते हो,
आप वहाँ से आप शॉपिंग भी कर सकते हो, उस पर सामान बेच भी सकते हो. सो दिस इज़ द बेस्ट थिंग मैंने यहाँ पर देखी है. और टिकटॉक बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा है यहाँ पर. तो आपकी क्वेश्चन का मैं आंसर करता चलूँ. एक बहुत सा बड़ा वेयर हाउस है, उस पे डेली मिनिमम 1000+ ऑर्डर्स आते हैं. एक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है, वो हमें यानी मुझे डेली 1000+ मिनिमम ऑर्डर्स को प्रोसेस करना पड़ता है. ओके, सो उनकी ज़ीरो से लेकर अभी प्रोडक्ट डिज़ाइन नहीं हुई, ऑर्डर आने से और उसके डिस्पैच होने तक, कस्टमर के डिलीवर होने तक, उसके बाद भी अगर कस्टमर को शिकायत है तो वो सारा कुछ मुझे ही देखना पड़ता है. सो दिस इज़ अ प्रीटी हार्ड जॉब. पाकिस्तान में बहुत सारा टैबू है कि ई कॉमर्स इज़ हेवन, मतलब ई कॉमर्स में जो काम करता है वो तो बड़ा ही मज़े का काम है. सो इट्स इज़ नॉट लाइक दैट. आपको पता लगे ना 50 अकाउंट्स अगर मैनेज करने पड़े तो आपको लग समझ जाए. सो मैं डरा नहीं रहा, वैसे ही बता रहा हूँ, एक्सपीरियंस शेयर कर रहा हूँ. तो 1000+ ऑर्डर्स प्रोसेस करने पड़ते हैं. जब आपकी प्रोडक्ट आपके पास मैन्युफैक्चर हो रही है, आप उसकी तस्वीरें लो, मॉडल से फ़ोटोशूट करवाओ. मॉडल से फ़ोटोशूट होता है, मॉडल कपड़े पहनती है, एक प्रोफेशनल फ़ोटोग्राफर उसकी फ़ोटोशूट्स लेता है, वो तस्वीरें मेरे पास आती है. सारी तस्वीरों के मैं बैकग्राउंड रिमूव, देन उसको क्या करता हूँ, एक कैनवा पर जाता हूँ, एक कोई अच्छी सी टेम्पलेट लेता हूँ या खुद ही एडोबी इलस्ट्रेटर पे कोई अच्छी सी टेम्पलेट बना लेता हूँ. तस्वीर लगाता हूँ, मॉडल की तस्वीर लगाता हूँ, कपड़े पहने हुए हैं, कपड़े हम बेचते हैं, कपड़ा उसने पहना हुआ है, मॉडल की तस्वीर लगाई, प्रोडक्ट का नाम लिखा, प्रोडक्ट का कलर लिखा और तस्वीरें सारी रेडी कर ली. वी हैव मिनिमम 8 वेरिएशंस, तकरीबन 50+ प्रोडक्ट्स हैं. उसकी हर प्रोडक्ट की मिनिमम 8 वेरिएशंस है, 8 से 15 वेरिएशंस है. यानी एक आपकी प्रोडक्ट है ना, उसके अगर 10 रंग है तो 10 वेरिएशंस बन जाएंगी. तो सारी वेरिएशंस के लिए अलग अलग तस्वीरें डिज़ाइन करनी है. देन प्लेटफॉर्म सेलर एडमिन खोलना है, वहाँ पर प्रोडक्ट का नेम, प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन, फिर प्रोडक्ट की तस्वीरें, प्रोडक्ट की वेरिएशंस ऐड करनी है, फिर अपनी प्राइस लगानी है, फिर शिपिंग की कॉस्ट लगानी है, शिपिंग सेलेक्ट करनी है, शिपिंग कंपनी, फिर उसको पब्लिश करना. सो इस पूरे प्रोसेस को सोचने के लिए एक बहुत हैवी माइंड चाहिए. तो फिर जब हम उसको ऑर्डर को पब्लिश कर देते हैं, प्रोडक्ट को पब्लिश कर देते हैं, देन उसके ऊपर ऑर्डर्स आना स्टार्ट हो जाते हैं कुछ टाइम के बाद. टिकटॉक का सीन ये है कि टिकटॉक के लिए हम अलग से तस्वीरें, यानी उसकी वीडियो स्लाइड शो के लिए हम तस्वीरें बनाते हैं, तो वो आप अपने टिकटॉक अकाउंट पे लगा देते हैं. कस्टमर वो वीडियो देखता है कि ये कपड़ा अच्छा है, तो वो ऑर्डर कर लेता है. तो जब ऑर्डर आ जाता है हमारे पास, फिर उसको ऑर्डर को प्रिंट करना है, देन प्रोडक्ट को पैक करना है, देन वो प्रोडक्ट जो प्रिंट होता है वो उसके ऊपर प्लेस करना है, देन शिपिंग वाले को देकर आना है. फिर वो प्रोडक्ट जो होगी वो कस्टमर तक डिलीवर होगी, कस्टमर पहनेगा, उसको अच्छा लगा, गुड रिमार्क्स देगा, और उसको बुरा लगा वो आपको बैड रिमार्क्स देगा. आपके बैड रिमार्क्स को भी हैंडल करना है. इन एनी केस अगर कस्टमर को प्रोडक्ट नहीं पसंद आई तो उससे प्रोडक्ट वापस भी लेनी है और उसके पैसे भी वापस करने हैं. सो दिस इज माय जॉब. बेहतरीन. सर मैं आपसे ये जानना चाहूंगी कि पाकिस्तान में ये जॉब आपको ऑफर हुई थी, आपने यहीं से अप्लाई किया था या आपने मलेशिया जाकर ये जॉब सर्च की और फिर आपने किया? क्योंकि बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी भाई या बहनें
سوچتے ہیں کہ ہم باہر جائیں گے تو وہاں زیادہ ارن کر سکتے ہیں. جیسے آپ ای کامرس ہی کر رہے ہیں, دراز کی طرح ہی آپ کا اسٹور ہے اور اس سے آپ ورک کر رہے ہیں, اور اتنا زیادہ کام ہے کہ ایک جو ہے آپ اکیلے 100,000 جو ہے اکاؤنٹ سنبھال رہے ہیں, اور اتنے سارے کام آپ اکیلے کر رہے ہیں. تو سر تھوڑا سا ہمیں بتائیں اس بارے میں بھی کہ جاب میں اپلائی کیسے کر سکتے ہیں, اور کیا آپ کو یہیں سے آفر ہوئی تھی یا وہاں جا کر آپ نے اپلائی کیا؟ I will be honest about this. مجھے کوئی جاب آفر نہیں ہوئی تھی, ایک ریفرنس یوز کیا میں نے جس سے مجھے جاب مل گئی. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر لوگ پاکستان کے لوگ کیا سوچتے ہیں کہ ہم اگر باہر جائیں گے تو زیادہ کمائی ہوگی. ایسا نہیں ہے. ایسا اس لیے نہیں ہے کہ اگر آپ کے پاس اسکلز نہیں ہے تو آپ پاکستان میں بھی آپ کے پاس جاب نہیں ہے تو یہاں بھی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے. تو اسکلز آر ویری امپورٹنٹ. اگر مجھے یہ نہ آتا ہوتا تو مجھے جاب نہ ملتی, میں ایک دن بھی ٹک نہ پاتا. ٹھیک ہے. تو اسکلز آر ویری ویری امپورٹنٹ. اور میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ یہاں نہ آئیں یا کسی اور کنٹری میں نہ جائیں, بٹ یہ نہ سوچیں کہ وہاں پر جابس آپ کے لیے ریڈی ہیں. اٹ از ناٹ لائک دیٹ کہ وہاں پر آپ جائیں گے آپ کو ہاتھوں ہاتھ لیں گے, ہاں آپ کا ہی ہمیں انتظار تھا. ایسی بات نہیں ہے. تو جابس کو حاصل کرنا از ویری امپورٹنٹ. پھر اس پہ ٹک کے رہنا از مور ڈیفیکلٹ. اس کو ایک تو جاب تو چاہیے نا, جاب تو مل گئی تو وہ کتنی مشکل سے ملی, اس سے زیادہ مشکل وہ ہے کہ اس میں ٹک کے رہنا ہے. بیکاز یہاں پر اتنا زیادہ ورک لوڈ ہے, اتنا زیادہ ٹینشن ہے, اتنا ڈپریشن ہے, آپ ایک ہفتے میں بھاگ جائیں گے اگر آپ مینٹلی ریڈی نہیں ہیں, آپ اس کو ورک لوڈ کو ہینڈل نہیں کر سکتے. تو کچھ ایسی باتیں ہیں. پھر پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ پاکستان میں ضرور ہو سکتا ہے. پاکستان کی صرف ایک چیز خراب ہے, وہ ہے اکانومی ٹھیک نہیں ہے, اسی لیے بزنس نہیں ہے, اسی لیے بائنگ پاور نہیں ہے, اسی لیے بہت ساری چیزیں اسی لیے ہی لیک کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ پاکستان میں ان سارے کاموں کو کرنا چاہتے ہو تو آپ سکسیزفل ہو سکتے ہو. The answer is yes, you can be successful. اگر آپ میں اسکلس ہیں کسی ایسی ضرورت کو ڈھونڈنے کی جو کہ کسی نے پوری نہیں کی, کوئی ایسا گیپ تلاش کریں کہ جو آپ ہی فل کر سکتے ہیں اور آپ اس کو فل کر دیں, تو آپ پاکستان میں ہی آپ کا انگلینڈ, آپ کا US, آپ کا UK صاحب وہی بن جائے گا. سو دا تھنگ از کہ آپ چیزوں کو اسٹاپ نہ کریں, آپ لرن کرتے رہیں, آپ چیزوں کو اوپن مائنڈیڈلی دیکھیں. آپ یہ نہ سوچیں کہ یار میں نے جب ادھر رہنا ہی نہیں تو مجھے سیکھنے کا, مجھے کرنے کا, پڑھنے کا کیا فائدہ. بہت سارے پاکستانی میرے بھائی ایسے ہیں کہ جو صرف اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں, اپنی پڑھائی اسٹاپ کر کے, اپنے اسکلس کو اسٹاپ کر کے کچھ نہیں کر رہے, کوئی جاب شاپ نہیں کر رہے, جسٹ بیکاز یار میں نے ابھی تو باہر چلے جانا ہے, مجھے کیا فائدہ یہاں پر کچھ بھی کرنے کا. تو یہ ایک پرابلم ہے پاکستان میں. اکانومی ٹھیک نہیں ہے فرسٹ آف آل. وہاں پر بزنس کھڑا کر سکتے ہیں بہت اچھا, اگر آپ کے پاس سیکورٹی ایشوز نہیں ہیں, آپ کا تحفظ, کیونکہ تحفظ سب سے پہلے آپ کے پاس تحفظ ہے, یو کین ڈو اٹ. اکانومی بھی بعد میں آتی ہے, سب سے پہلے سیکورٹی ہے. تو اکانومی کو لیک آف اکانومی کو آپ ٹیکل کر سکتے ہیں. کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں اس کا میں نے آنسر کیا. آپ کوئی گیپ تلاش کریں کہ جس کو کسی نے فل نہیں کیا, آپ اس گیپ کو فل کر دیں, یو ول بی سکسیزفل. اور پاکستان میں جو کوئی بھی ہے اس وقت, آئی نو دس از ویری ڈیفیکلٹ ٹائم فار یو, بٹ ٹرسٹ می, میں اپنے ذاتی تجربے سے بات کر رہا ہوں کہ پاکستان میں جتنی چیزیں آپ کے ڈور اسٹیپ پہ اویلیبل ہوتی ہیں, آپ یہاں پر آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. میں ایک بہت ہی پرومیننٹ چیز ہے اس کو میں آپ کو ہائی لائٹ کرنا چاہتا ہوں. Pakistan's medical system is the world's fastest medical system in the world. World's fastest نہیں تو one of the world's fastest کہہ سکتے ہیں. کہ جتنا جلدی ڈاکٹر آپ کو پاکستان میں ملتا ہے آپ یہاں پر تصور بھی نہیں کر سکتے. ایمرجنسی میں آپ کو 3-4 گھنٹے انتظار کرنا پڑتا ہے. کینیڈا کی رٹ لگائی ہوتی ہے لوگوں نے. کینیڈا میں جو میڈیکل ہے وہ اتنا زیادہ ڈیفیکلٹ ہے, اتنا زیادہ اس میں آپ کو ڈیلے کا شکار آپ کو ہونا پڑتا ہے
کہ آپ جب تک مر نہیں رہے آپ کو ڈاکٹر ہینڈل نہیں کرے گا, بیکاز ان کا ایک ہی ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ آپ کو ایمرجنسی نہیں ہے, آپ کو ڈاکٹر نہیں مل سکتا, بیکاز ڈاکٹر از آلریڈی آکوپائڈ. اور لمبی کیوں ہے کہ 6 مہینے بعد آپ کو نمبر ملتا ہے, آپ کو ڈاکٹر چاہیے 6 مہینے انتظار کرو. اگر آپ کو خدا نہ خواستہ کوئی ایسی میڈیکل ایمرجنسی ہو جاتی ہے تو آئی ایم سوری ٹو سے یو آر گوئنگ ٹو گیٹ انٹو ا گریٹ ٹربل. آپ ایک بڑی مصیبت میں پھنسنے جا رہے ہیں اگر آپ کینیڈا میں موجود ہیں. ایون ان ملیشیا اگر آپ کو ہیلتھ ایشوز ہیں, آپ ایک ہارٹ پیشنٹ ہیں, آپ کو کوئی بھی کسی قسم کا بھی میڈیکل نیگلیجنس کیا آپ اپنی پرواہ نہیں کر سکتے, آپ لاپرواہی کرتے ہیں اپنے صحت کے ساتھ, تو پاکستان آپ کے لیے جنت سے زیادہ ہے, جنت سے کم نہیں ہے. بیکاز آپ ایک فون کریں ڈاکٹر آپ کے گھر آ جاتا ہے. ایگزیکٹلی سر, آپ یہ پاکستان میں پہلے جتنے ڈاکٹر سے بتا رہے ہیں, ورنہ اس طرح میں نے زیادہ تر لیا ہے تو لوگ ولنگ ہی ہوتے ہیں کہ ہمیں باہر جانا ہے, باہر کام کرنا ہے, اور جو لوگ رہ رہے ہوتے ہیں وہ بھی اس چیز کو ڈسکرائب نہیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یہاں پرابلمس کیا کیا ہیں, صرف ان کی اچھائیاں اور یہ مطلب تعریف ہی کر رہے ہوتے ہیں کہ لوگ یہاں آئیں اور ارننگ کریں. ابھی دیکھیں جیسا آپ نے کہا کینیڈا کا ویزا اوپن ہوا ہے. جی بھائی, میں بتاتا ہوں, میں ایک تھوڑا سا کلیئرس کرنا چاہتا ہوں. آپ ایک ینگ بلڈ پرسن ہے, ایک نوجوان ہے, تو آپ ضرور جائیں کینیڈا نہیں جائیں بلکہ یو ایس اے جائیں. میں یو ایس اے کو زیادہ ریکمینڈ کروں گا بیکاز بزنس اپرچونیٹی زیادہ ادھر ہے. ٹھیک ہے, ساری دنیا سے زیادہ یو ایس اے میں ہے. آپ یو ایس اے جائیں. اگر آپ ینگ بلڈڈ پرسن ہیں, آپ نوجوان ہیں, آپ یو ایس اے آپ کے لیے ایک ہیون ہے, بیکاز پیسہ ہی پیسہ. اور اگر آپ ایک بزرگ ہیں, آپ کو ہیلتھ ایشوز ہیں, آپ ہارٹ پیشنٹ ہیں, اپنی صحت کا خیال آپ خود نہیں کر سکتے, تو پاکستان نہ چھوڑیں آپ. ٹھیک ہے, بیکاز آپ کو کسی بھی وقت ڈاکٹر کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ایک کال پہ یو ایس اے میں آپ کو ڈاکٹر نہیں ملے گا, آپ کو پاکستان میں مل سکتا ہے. ٹھیک ہے, اینڈ اگر آپ ملیشیا آنا چاہتے ہیں, میں کسی کو منع نہیں کرتا کہ وہ کوئی نہ آئے, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جو اپنی ہیلتھ کا خیال نہیں کر سکتا وہ ادھر بالکل نہ آئے. ٹھیک ہے, سو ہیلتھ کو میں کیوں اتنا زیادہ زور دے رہا ہوں, بیکاز ہاسپٹل سے میرا بہت پرانا ریلیشن ہے, بہت پرانا تعلق ہے. اور میں ایک نیورولوجی وارڈ میں کام کرتا تھا, 1 مہینہ میں نے وہاں کام کیا, اور وہاں پر پیشنٹس ایسے میں نے دیکھے ہیں پیرالائزڈ ہیں اور 3 سال سے ادھر ہی پڑے ہوئے ہیں اسی بیڈ پر, 6 ماہ سے پڑے ہوئے ہیں. تو کیا فائدہ آپ کی زندگی کا کہ آپ اتنا سال اتنے مہینے آپ نے ایک پیرالائزڈ کنڈیشن میں ایک بیڈ کے اوپر گزار دیے, جسٹ بیکاز آپ نے اپنی ہیلتھ کا خیال نہیں کیا, آپ نے ہیلتھ کو کیور نہیں کیا, ٹائملی آپ نے ڈاکٹر سے رجوع نہیں کیا, آپ نے گھریلو ٹوٹکوں پہ رلائی کیا. اکثر ہمارے والدین, آئی ایم سوری ٹو سے, اکثر بزرگ کیا کرتے ہیں, اچھا یار تھوڑا سا بخار ہی ہے نا, تم یہ پیناڈول کھا لو. وہ بخار دل کرے ڈاکٹر کے پاس جائیں تو وہ آپ کو ہیپاٹائٹس بی سی بتا دے کہ آپ کو تو ہیپاٹائٹس سی ہے. میں نے بہت سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ بلڈ ڈونیٹ کرنے آتے ہیں, اور ان کا جب ایک میڈیکل ٹیسٹ ہوتا ہے بلڈ ڈونیشن سے پہلے, اس میں آپ کے ہیپاٹائٹس کی بیماری چیک کرتے ہیں اور HIV چیک کرتے ہیں, ہیومن امیونو ڈیفیشنسی وائرس, وچ از انکیوریبل, اس کا علاج نہیں ہے اس دنیا میں. تو وہ HIV کے ساتھ ڈائگنوز ہو کے جاتے ہیں, بلڈ ڈونیٹ کرنے آئے اور HIV سے ڈائگنوز ہو کر گئے, جسٹ بیکاز آپ نے کیور نہیں کی, چھوٹی چھوٹی چیزوں کا خیال نہیں رکھا. حجام کے پاس جاتے ہیں اور ان کا بلیڈ یوز کرتے ہیں, یوزڈ بلیڈ یوز کرتے ہیں کہ تھوڑے سے 5-10 روپے زیادہ نہ لگانے پڑے. آئی ایم سوری میں نے آپ کی اس انٹرویو کو بہت زیادہ سیریس بنا دیا ہے, بٹ دیز تھنگز آئی وانٹ ٹو مینشن, آئی وانٹ ٹو ہائی لائٹ.
So yeah. بالکل صحیح کہیں سر, یہ ریئلٹی ہے جو ہم جان رہے ہیں, جو آپ ہمیں بتا رہے ہیں, کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ وہاں کیا حال ہے, باہر کیا ہو رہا ہے. ہم صرف پاکستان میں رہ کے سوچتے ہیں کہ وہاں اتنی زیادہ فیسلٹیز ہیں, تلخ حقیقت کیا ہے وہ ہمیں نہیں پتا, ہم اس سے آشنا نہیں ہے. آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کیا کیا ہوتا ہے, یہ ریئلٹی ہے باہر جانے کی, تو وہ آپ ہمیں بتا رہے ہیں. بہت شکریہ سر, میں نے آپ کا بہت زیادہ ٹائم بھی لے لیا, کوشچن تھوڑے زیادہ تھے, لیکن کوئی بات نہیں, میں چاہوں گی کہ آپ ہمیں تھوڑا سا ٹائم اور دیں بعد میں, تاکہ میں اپنے اور کوشچن آپ سے جان سکوں. اور بہت اچھا لگا ہمیں جان کر کے آپ اتنی ساری انفارمیشن دے رہے ہیں جو کوئی نہیں دیتا ہے, اور یہ معلومات ہونی چاہیے. جو لوگ باہر جانا چاہتے ہیں یا جو لوگ کوشش کر رہے ہیں, ایٹ لیسٹ ان کو یہ علم ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں بھی مد نظر رکھنی ہے, اس کو آپ نے نظر انداز نہیں کرنا ہے, اور یہ ساری چیزیں لے کر ہی آگے چلنا ہے. بہت شکریہ سر, بہت ساری چیزیں آپ سے معلوم کرنے کو ملی, آپ سے بہت ساری چیزیں گرافک کے حوالے سے بھی ملی, اور پتہ چلا کہ پورٹ فولیو کا بھی کہ کس طریقے سے وہاں بھی بنایا جا سکتا ہے, اکاؤنٹ اور کام کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ آپ کا ہمارے شو میں تشریف لائے اور ہمیں اتنی ساری معلومات. بہت شکریہ سر. Thank you so much. ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ اسامہ احمد, اور امید ہے آج کا جو ہمارا سیشن ہے وہ بہت زیادہ انفارمیٹیو ہوگا ان بہن بھائیوں کے لیے جو کوشش کر رہے ہیں یا ولنگ ہے یا جانا چاہتے ہیں باہر, ان کے لیے بھی, گرافک ڈیزائنرز کے لیے بھی, اور ہمارے بھائی کس طریقے سے اسٹرگل کر رہے ہیں اور کہاں سے کہاں تک گئے, اور کس طرح محنت کر رہے ہیں, کریٹیوٹی کو یوز کر رہے ہیں, اور ابھی بھی محنت کر رہے ہیں. اور اتنی زیادہ محنت جو ہم یہاں سوچتے ہیں کہ ایک پروجیکٹ کر لیا, ایک تصویر بنا لی تو بڑا کام کر لیا, لیکن بھائی یہ کام کر رہے ہیں, ہزار پکچرز پر گرافکس کر رہے ہیں, یہ بہت بڑی بات ہے. تو امید ہے آج کا سیشن بہت زیادہ اچھا رہا ہوگا, آپ کو بہت سمجھ میں آیا ہوگا, بہت پسند آیا ہوگا. اسی کے ساتھ میں اجازت لیتی ہوں. اللہ حافظ, دوبارہ حاضر ہوں گی. اپنا بہت خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.